अस्सलामुअलैकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। मैं काफ़ी देर से सोने की नाकाम कोशिश कर रहा था, लेकिन नींद जैसे रूठी हुई थी। मुझे हल्की हल्की घुटन सी होने लगी। हालांकि दरमियाना मौसम था, इतनी गर्मी भी नहीं थी। जब तबीयत ज़्यादा बेचैन होने लगी तो मैं घबराकर कमरे से बाहर निकल गया और खुली जगह पर निकलते ही मैंने लंबे लंबे सांस लेने शुरू कर दिए। हल्की हल्की हवा चल रही थी, जिससे मेरे दिल को कुछ सुकून सा आने लगा। मेरी निगाहें कुछ ही फासले पर मौजूद एक टीले पर जा टिकी, जहां मुझे किसी के होने का एहसास होने लगा था। मैंने कलाई पर बंधी घड़ी के चमकदार हिंसों पर टाइम देखा। रात के 1 बजने में चंद मिनट बाकी थे। उस टीले के ऊपर मुझे हलचल सी नजर आई। 3 आदमी भागते नजर आए। अगले आदमी के पास कोई वजनी चीज थी, जिसको उठाकर भागते हुए उसे मुश्किल पेश आ रही थी। जब वो टीले के पीछे गायब होने लगे तो उनके कुछ ही पीछे मुझे राइफल बरदार भागते नजर आए। जब वो जरा सा सामने हुए तो उनके जिस्म पर यूनिफॉर्म नजर आने लगी। वो यकीनन पुलिस वाले थे। उनमें से एक के कंधों पर सितारे से झिलमिला रहे थे, जिससे मैंने अंदाजा लगा लिया कि वो उन पुलिस वालों का अफसर होगा। उसी वक्त उसने रुककर पुलिस वालों से कुछ कहा। साथ ही वो हाथ हिला हिलाकर उन्हें कुछ समझा रहा था। चूंकि वो दूर थे इसलिए आवाज मुझ तक नहीं आ रही थी, लेकिन उस पुलिस वाले के अंदाज को देखकर मैं ठिठक सा गया और हैरान होकर उनकी तरफ देखने लगा, ऐसे जैसे मेरे सामने कोई फिल्म चल रही हो। मैं असद खान, पुलिस से एएसआई रिटायर्ड होकर अपने एक जानने वाले की कपड़े की मिल में बतौर सिक्योरिटी इंचार्ज नौकरी कर रहा था। एक शाम जब शिफ्ट तब्दील होने वाली थी, मुझे मिल के मालिक मंसूर साहब ने चपड़ासी भेजकर बुलवा लिया। अस्सलाम वालेकुम। मैंने उनके दफ्तर में दाखिल होकर उन्हें सलाम किया, जिसका उन्होंने बहुत अच्छे तरीके से जवाब दिया। आओ असद खान, इधर बैठो। उन्होंने मेरा नाम लेकर अपने पास ही रखी कुर्सी की तरफ इशारा करते हुए कहा। मैं चुपचाप बैठ गया। मंसूर साहब के सामने मिल के मैनेजर और दोनों शिफ्टों के फोरमैन रंजीदा से बैठे थे। बात यह है कि मिल के अंदर जितना कपड़ा बनता है, उनको थान बनाकर उन सबकी तादाद रोजाना नोट की जाती है और जो माल ग्राहकों तक चला जाता है उसको भी नोट किया जाता है। लेकिन आज दूसरा दिन है कि माल बन रहा ज़्यादा है लेकिन मौजूदा माल कम होता है, यानी कि सप्लाई के बाद जो माल बचता है उसमें से बहुत सा कपड़ा गायब होता है। मैं उनकी इतनी लंबी तमहीद सुन नहीं पा रहा था कि वो ये सब मुझे क्यों बता रहे हैं, लेकिन उनकी आखिरी बात सुनते ही मुझे झटका लगा। यानी सर, आपका मतलब है कि मिल से कपड़ा चोरी हो रहा है? मैं चाहते हुए भी अपने लहजे से चुभन न निकाल पाया। मेरी बात सुनकर मंसूर साहब के चेहरे का रंग मुतगय्यर सा हो गया। देखो असद खान, मैं ये बात सिर्फ तुमसे नहीं कर रहा, बल्कि यहाँ बैठे सब लोगों से कर रहा हूँ। मुझे तुम सबकी ईमानदारी पर पूरा यकीन है, लेकिन जो माल गायब हो रहा है वो यकीनन चोरी हो रहा है, और ये कौन कर रहा है इसका खोज हम सब ने लगाना है। मंसूर साहब की बातें सुनकर हम सब एक दूसरे को चोर निगाहों से देखने लगे। मेरे दिल में आया कि चूंकि मैं सिक्योरिटी इंचार्ज हूँ, इसलिए ये सब मुझको ही चोर समझ रहे होंगे, क्योंकि कोई भी माल मेरी इजाज़त के बगैर मिल के गेट से बाहर नहीं जा सकता। मेरे लिए बहुत ही बदनामी और रुसवाई की बात थी। अगर मुझ पर इल्ज़ाम लग जाता तो मेरी एक ही बेटी थी जो कि पढ़ रही थी। लोग तरह तरह की बातें बनाते कि असद खान पुलिस की पेंशन भी ले रहा है, मिल से तनख्वाह भी और ऊपर से चोरी भी। 3 ही तो फर्द हैं घर में, क्या पेंशन और तनख्वाह से उनका गुजारा नहीं होता? मुझे तरह तरह के ख्यालात सताने लगे। मैंने मिल की सिक्योरिटी सख्त कर दी और अपने आराम को तकरीबन खैरबादी कह दिया। 4 दिन तक सर खपाने के बावजूद मैं चोरों को न पकड़ सका। माल रोजाना गायब होता था। 5वें रोज मैं अपने घर चला गया। मेरी बीवी आसिया मुझे देखते ही परेशान हो गई। एक तो मैं काफ़ी परेशान था और दूसरा उन 4 दिनों में सही तरह से सो भी ना सका था, इसलिए हुलिया बहुत ख़राब हो रहा था। आसिया मुझसे पूछने लगी मुझे क्या हुआ है। मैंने उसे दिलासा दिया और नहाने के लिए बाथरूम में घुस गया। जब नहा धोकर मैं ज़रा ताज़ा दम हुआ तो वो मेरे लिए खाना ले आई। उसके थोड़ी देर बाद जब मैंने खाना खा लिया तो मैंने अपनी बेटी नाजिया का पूछा। उसी वक्त नाजिया हाथ में दूध का गिलास लेकर कमरे में दाखिल हुई। मेरे प्यारे अब्बू ने मेरा पूछा और मैं हाजिर। उसने मुस्कुराते हुए कहा और दूध का गिलास मेरे सामने रख दिया। मैं बहुत परेशान था, लेकिन चेहरे पर मुस्कुराहट थी। दूध पीने के बाद मैंने नाजिया से उसकी तालीम के बारे में चंद सवालात किए। फिर वो पढ़ना है, सुबह पेपर है कहकर मुझे खुदाफिज कहा और अपने कमरे में चली गई। लेकिन आसिया खाने के बर्तन धोकर वापस मेरे पास आ गई। मैं सोने के लिए बेड पर लेट चुका था। आप काफ़ी परेशान लग रहे हैं,
क्या बात है, मुझे बताइए, आसिया ने मेरे पास बैठते हुए कहा। और मुझे उसे सब कुछ बताना पड़ा, क्योंकि मुझे पता था वो सारी बात जानकारी रहेगी। मेरी बात सुनने के बाद वो भी कुछ खोस ही गई और फिर चौंकते हुए बोली, अभी आप सो जाएं, आप बहुत थके थके से लग रहे हैं, अल्लाह ताला ज़रूर कोई हल दिखाएगा, इंशाअल्लाह, मैंने कहा और फिर आंखें बंद कर ली। फजर की नमाज पढ़कर मैंने हल्का फुल्का नाश्ता किया तो आसिया मेरे पास आ बैठी। मेरे दिमाग में एक बात आ रही है। वो क्या? मैं किसी सोच में खोया हुआ था, उसकी आवाज़ सुनकर चौंक उठा। आप ये मसला अपने किसी सीनियर अफसर से डिस्कस करें, हो सकता है वो आपको कोई ऐसा पॉइंट बता दे जिससे आपको मसला सुलझाने में आसानी हो जाए। आसिया की बात सुनकर मैं मुस्कुराने लगा। मुझसे जितने सीनियर थे वो बेचारे भी अपना दिमाग लड़ा लड़ा कर थक चुके थे, लेकिन मसला ज्यों का त्यों था। मैं उनके बारे में सोचता हुआ अपनी सर्विस के दौर में जा पहुंचा और एक ख्यालात ही उछल पड़ा। और आसिया जो कि मुझे हैरान होकर देखने लगी थी। मैं मिल जा रहा हूं, एक काम याद आ गया, कहकर घर से निकल गया। मोटरसाइकिल पर बैठा और उसे जोर से किक लगाकर स्टार्ट किया। अब मेरा रुख एक सीनियर अफसर के घर की तरफ था। वो कोई मिल का सीनियर अफसर ना था, बल्कि पुलिस का एक डीएसपी रिटायर्ड था। मुर्तुज़ा शाह पक्का सैयद, 5 वक्त का नमाजी, रोजेदार और ईमानदार। ईमानदार कहने पर आप ज़रूर चौंके होंगे कि पुलिस वाला और ईमानदार, लेकिन ये वाकई हकीकत है, क्योंकि उसकी ईमानदारी की गवाही न सिर्फ हम उसके मातहत बल्कि उसका घोड़ा भी देता था। इस बात पर आप लोग और हैरान होंगे कि घोड़ा कैसे गवाही दे सकता है। ये उस वक्त की बात है जब शाह साहब इंस्पेक्टर थे और एक थाना इंचार्ज थे। मैं भी उसी थाने में उनका मातहत था। हमारे कांस्टेबल ने उनकी ईमानदारी की सख्ती से तंग आकर उनके खिलाफ एसपी साहब के ऑफिस में रिपोर्ट कर दी कि शाह साहब रिश्वत लेते हैं। उन पर इल्ज़ाम लग गया था। अब उनकी इंक्वायरी भी ज़रूर होनी थी। उन दिनों वो बहुत परेशान दिखने लगे थे। हमें पता था कि वो रिश्वत कभी नहीं लेते, लेकिन जब से वो इस थाने में आए थे हमारी जेबें खाली रहने लगी थी। हम भी यही चाहते थे कि वो यहाँ से चले जाएं। इल्ज़ाम लगने के दूसरे दिन शाह साहब ने हम सबको अपने दफ्तर में बुलाया। हम में वो भी था जिसने उनके खिलाफ रिश्वतखोरी की रिपोर्ट की थी। 10 मिनट तक शाह साहब के ऑफिस में खामोशी रही। फिर वो गला खंखार कर बोले, मुझे आज बहुत अफसोस हो रहा है, बहुत ही। वो बहुत गमज़दा थे, उनसे कुछ बोला नहीं जा रहा था। इधर आओ। उन्होंने उसी कांस्टेबल की तरफ इशारा किया जिसने ऊपर उनकी शिकायत की थी। वो डरता डरता उनके करीब चला गया। उन्होंने जेब में हाथ डाला और 1 रुपये का सिक्का निकाला। ये उस वक्त की बात है जब 1 रुपये की भी बहुत कदर थी। हमारी तनख्वाह 15-20 रुपये थी। इसमें से चंद पैसों के चने खरीद कर लाओ और तुम सब भी पैसे इकट्ठे करके उनके भी चने लाना, शाह साहब ने उस कांस्टेबल से कहा। और हाँ, मेरे पैसों से अलग लिफाफे में चने लाना और अपने पैसों से अलग। वो कांस्टेबल गए और 2 लिफाफों में चने ले आया और लाकर शाह साहब के सामने रख दिए। शाह साहब ने चने वाले दोनों कागज़ के लिफाफे उठाए और हमें पीछे आने का इशारा करके बाहर आ गए। थाने के बाहर उनका घोड़ा बंधा था। उन्होंने वो दोनों लिफाफे मेरे हवाले कर दिए। ये तुम लोगों के पैसों से आने वाले चने हैं, ये तुम अपने हाथ से मेरे घोड़े को खिलाओ। मैंने हाथ की हथेली पर थोड़े से चने डाले और शाह साहब के घोड़े के मुंह के पास हाथ को ले गया। घोड़े ने चने देखते ही मुंह उनके नज़दीक किया, लेकिन उनको सूंघ कर छोड़ दिया। मैं समझा कि उसे भूख नहीं है। अब मेरे पैसे से आए चने इसके आगे करो, शाह साहब ने मेरे कंधे पर हाथ रखकर कहा। तो मैंने दूसरे लिफाफे में थोड़े से चने हथेली पर रखकर घोड़े के आगे किए तो वो सूंघने के बाद उन्हें खाने लगा। मैं बहुत हैरान हुआ। मैंने फिर मातहत अमले के पैसे से लाए गए चने घोड़े के सामने किए तो उसने खाना छोड़ दिया, और जब मैं शाह साहब के पैसों से लाए चने उसके सामने करता तो वो खाने लगता। असद, मैंने आज तक एक पैसा भी हराम का नहीं कमाया। इस घोड़े को भी हलाल के पैसों से खिलाता हूँ। सबूत तुम लोगों के सामने है। तुम्हारे हराम के पैसों से लाए चने उसने सूंघ कर छोड़ दिए और मेरे हलाल के पैसों से आए चने मज़े से खा रहा है। तुमने इल्ज़ाम तो लगा दिया, लेकिन साबित नहीं कर सकोगे, कभी नहीं, शाह साहब ने उस कांस्टेबल बल्कि हम सबको सुनाते हुए कहा। उस वक्त मैं भी बहुत शर्मिंदा हुआ। इससे पहले मैं भी रिश्वत वगैरह अपना माल समझ कर ले लेता था, लेकिन उस वाक़ये के बाद मैंने सच्चे दिल से तौबा कर ली। और अब जबकि मिल में मुश्किल पेश आई तो उसके लिए मशवरा करने के लिए शाह साहब के पास जा रहा था, जो कि हमारे ही शहर में रहते थे। अब उन्होंने मुकम्मल दाढ़ी रख ली थी। उनके चेहरे पर पहले से भी ज़्यादा नूर रहता था और अब तो माशाल्लाह बहुत ज़्यादा नूरानी चेहरा हो गया था। मैं जब घर पर गया तो वो घर पर थे। बहुत खुश होकर मुझसे मिले। मैंने मिल में चोरी के मुतालिक उनको सब तफसील से बताया,
जो कि मैंने तफ्तीश की थी। उन्होंने तमाम बात सुनी और फिर मुझे दूसरे दिन सुबह आने का कहकर रुखसत कर दिया। वो दिन और रात भी बेआरामी में गुजर गई। मिल में अब भी कपड़ा गायब हो रहा था। इतना भी ना हुआ कि पता लग जाने के बाद चोर थोड़े मोहतात हो जाते और इन दिनों चोरी बंद कर देते। लेकिन या तो चोर बहुत ही दलेर थे या फिर वो ऐसे तरीके से चोरी कर रहे थे कि उन्हें पकड़े जाने का डर ना था। मैंने भी मिल में हर जगह ताका झांकी कर ली, लेकिन कपड़ा कहाँ से बाहर जा रहा था मुझे पता न चल सका। मंसूर साहब ने 2 दिन का वक्त दे दिया कि उसके बाद ये केस पुलिस के हवाले कर दिया जाएगा। फजर की नमाज पढ़कर मैंने दुआ की तो मेरी आंखों से आंसू निकल पड़े। उस सुबह मैं नाश्ता किए बगैर पैदल ही शाह साहब के घर की तरफ चल पड़ा। मुझे घंटे से ज़्यादा लगा वहाँ पहुँचने में। शाह साहब जैसे मेरा ही इंतज़ार कर रहे थे। उनकी सुर्ख होती आंखों से मैंने अंदाज़ा लगाया कि वो रात को सोए नहीं। असद खान, मैंने एक मुराक़बा किया है जिसके ज़रिए मुझे पता चला है कि चोरी कैसे की जा रही है। उस वक्त मुझे पता चला कि शाह साहब अमलियात भी करते थे। मैं तो उनके पास इस केस पर डिस्कस करने आया था कि अगर वो मुझे कोई अच्छा सा पॉइंट बता देते जिससे मैं इस केस को हल कर लेता तो मेरी इज्जत रह जाती। यहाँ तो शाह साहब ने मुझे कुछ इशारे दिए जिससे ये केस हल हो जाता। अगर शाह साहब का मुराक़बा बिल्कुल ठीक था तो वो इशारे मेरे लिए काफ़ी थे। मैं उनका शुक्रिया अदा करके वहाँ से मिल पहुँचा और सीधा मंसूर साहब के दफ्तर जा पहुँचा। मंसूर साहब उन दिनों रात को लेट जा रहे थे और सुबह जल्दी आ जाते थे। उस वक्त वो दफ्तर में ही मौजूद थे। आओ असद खान, इतनी सुबह आए हो? मतलब चोरी होने वाले माल के बारे में कोई जानकारी लाए हो? मैंने दरवाजे पर दस्तक देकर अंदर जाने की इजाज़त ही मांगी थी कि उन्होंने मुझसे कहा। मैं अंदर जाकर बैठ गया और बात करने के लिए कोई मुनासिब लफ्ज़ ढूंढने लगा, क्योंकि मैं उन्हें यह तो नहीं कह सकता था कि मैंने किसी आमिल से अमल करवाया है जिसने मुझे उस माल के गबन से पर्दा उठाकर दिखाया। सर, मुझे कुछ लोगों पर शक है, लेकिन मैं चाहता हूं कि आप भी मेरे साथ हों ताकि आपके सामने ही मैं उनसे पूछगछ कर सकूं। मंसूर साहब काफ़ी समझदार और सुलझे हुए इंसान थे। जब उन्होंने मुझसे पूछा कि मुझे किस पर शक है और शक की कोई वजह, तो मैंने अपनी तरफ से चंद मुद्दलिल बातें उनके गोशगुजार कर दी और फिर वो मेरे साथ ही उठकर चल दिए। हम लोग क्वालिटी चेक फॉरमैन के कमरे के पास पहुंचे। वो अंदर ही था। उस वक्त भी उसके सामने मेज़ पर कपड़ों के कुछ थान पड़े थे। जब हम लोग अंदर दाखिल हुए तो हमें देखकर उसके चेहरे का रंग उड़ गया। अगले ही लम्हे उसने कंट्रोल कर लिया, लेकिन मैंने महसूस कर लिया था। एहसान साहब, क्या हो रहा है? मंसूर साहब ने फॉरमैन का नाम लेकर पूछा। कुछ नहीं सर, बस ज़रा मुख्तलिफ किस्म के कपड़ों की क्वालिटी चेक कर रहा हूँ, उसने जवाब दिया। उसके लहजे में वाज़ेह घबराहट थी। मंसूर साहब उससे कपड़े के बारे में बातें करने लगे और मैं उसके दफ्तर को चेक करने लगा। मैंने एक सिक्योरिटी एहलकार को भी बुलवा लिया था। दफ्तर के फर्श पर नरम सी ईरानी कालीन बिछी थी। मैं उसके ऊपर चलकर दबाव डाल रहा था। एक कोने में मुझे फर्श कुछ दबा दबा सा महसूस हुआ। मैं उधर खड़ा होकर कालीन को गौर से देखने लगा। साथ ही एक नज़र मैंने फॉरमैन पर भी डाली। अब तो उसका रंग बिल्कुल फीका पड़ गया था। मैंने जल्दी से सिक्योरिटी एहलकार को इशारा किया। मेरा इशारा मिलते ही वो फॉरमैन के पास जा पहुंचा और मैंने जल्दी से झुककर उस कोने से कालीन को फोल्ड करके एक तरफ समेट लिया। उस जगह फर्श की बजाय लकड़ी के फट्टे से बना 3 बाय 3 का एक ढक्कन सा था। मैंने जोर लगाकर उसको एक तरफ से उठा लिया, जिसके नीचे हॉल था और उसमें सीढ़ियाँ जाती नजर आ रही थी। मेरे सर से एक अचानक बोझ सा हट गया। एक तो माल गायब होने वाला मामला हल हो गया था और दूसरा शाह साहब की बात सच निकली थी। फॉरमैन को उसी वक्त पकड़ लिया गया। उस हॉल को देखकर मंसूर साहब भी एक दफ़ा हैरान तो रह गए थे। उसी दिन फॉरमैन के साथ 4 आदमी मजीद पकड़ लिए गए, जिन्हें बाद में पुलिस के हवाले कर दिया गया। असल में होता यह था कि फॉरमैन के पास क्वालिटी चेकिंग के लिए जब कपड़े के थान जाते तो उनमें से वो कुछ रख लेता और उन 4 आदमियों में से किसी से वो थान हॉल वाली सुरंग में बाहर भिजवा देता था, जो कि कभी गटर लाइन हुआ करती थी। लेकिन इस जगह मिल बनने के बाद उसको ख़त्म कर दिया गया था। ना जाने फॉरमैन एहसान ने ये सुरंग कैसे दरियाफ्त कर ली थी। शाह साहब को अमलियात में मैं वाकई मान गया था। जब ये केस हल हुआ और मैंने सुख का सांस लिया तो मुझे अपनी सर्विस के आखिरी सालों में एक केस याद आ गया। एक बेवा थी जिसकी 2 जवान बेटियां थीं और उनकी अनकरीब शादी होने वाली थी। शादी से कुछ दिनों पहले एक रात उसके घर से चोर 10 तोला सोना और बहुत सी नकदी चुरा कर ले जा रहे थे। उनका टकराव हम लोगों से हो गया। मैं कुछ सिपाहियों के साथ एक मफरूर मुजरिम की तलाश में उस इलाके में था। वो चोर हमको देखकर बेआबाद ज़मीनों की तरफ भाग उठे। मुझे किसी गड़बड़ का एहसास हुआ तो हम लोग उनके पीछे भागे। वो लोग एक टीले पर चढ़कर हमारी नज़रों से ओझल हो गए,
لیکن میں نے اپنے سپاہیوں کو اس ترتیب سے پھیلایا کہ وہ ہمارے ساتھ مقابلہ کرتے ہوئے مارے گئے۔ وہ 2 تھے جن سے 2 عدد پستول اور کچھ گولیاں برآمد ہوئیں۔ میں بہت افسردہ تھا کیونکہ پستول رکھنا کوئی جرم نہیں، لیکن جب مجھے پتہ چلا کہ ان لوگوں نے ایک بیوہ کے گھر چوری کی ہے تو میرے دل کو دھچکا لگا، لیکن ان دونوں سے کچھ برآمد نہ ہوا۔ اس بیوہ نے بھی ان دونوں کو پہچان لیا تھا۔ میں حیران تھا کہ پھر چوری شدہ مال کہاں گیا۔ اس کے بعد 2-3 دن میں نے وہ سارا علاقہ چھان مارا، لیکن مجھے مسروقہ مال نہ ملا۔ اس کے بعد تو ہمارے ادارے میں چمگوئیاں ہونے لگیں کہ SHO اسد خان نے سارا مال ہڑپ کر لیا ہے۔ میں چپ چاپ یہ باتیں سنتا رہا کیونکہ میں نے ایسا کچھ نہیں کیا تھا۔ مال نہ ملنے پر بیوہ کی دونوں بچیوں کے رشتے ٹوٹ گئے۔ لڑکے والے بہت لالچی نکلے۔ وہ بیوہ میرے سامنے روتی رہی، لیکن میں کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ مل میں جب وہ چوری پکڑی گئی تو مجھے وہ بیوہ عورت یاد آ گئی۔ میری معلومات کے مطابق ابھی تک اس کی بچیوں کی شادی نہیں ہو سکی تھی۔ میں ایک دفعہ پھر شاہ صاحب کے پاس جا پہنچا، ان کا شکریہ ادا کیا اور پھر اس بیوہ کا قصہ چھڑ دیا۔ اسد خان، بات یہ ہے کہ اب میں کافی بوڑھا ہو گیا ہوں۔ عملیات والا کام محنت طلب ہے اور اس واقعے کو تو 3-4 سال گزر چکے ہیں۔ اس کے لیے مجھے عمل بھی اسی جگہ کے نزدیک کرنا پڑے گا۔ میرا وہاں جانا مشکل ہے۔ ہاں، ایک کام ہو سکتا ہے۔ جی شاہ صاحب، وہ کیا؟ میں نے بےتابی سے پوچھا۔ وہ یہ کہ میں اپنے گھر میں ایک عمل کروں گا، لیکن تمہیں خود ایک چھوٹا سا عمل اس علاقے میں کرنا ہوگا۔ انہوں نے میری طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میں کیسے کر سکتا ہوں شاہ صاحب؟ میں نے تو کبھی عمل وغیرہ نہیں کیا۔ میں ان کی بات سن کر حیران ہوا۔ اتنا مشکل عمل نہیں، بس ذرا دھیان سے کرنا پڑے گا۔ 1 گھنٹے کا عمل ہوگا، تم کر لو گے۔ انہوں نے میرے ماتھے پر اپنا ہاتھ رکھتے ہوئے کہا اور پھر میں تیار ہو گیا۔ مل سے میں نے کچھ دن کی چھٹی لے لی اور اس علاقے میں جا پہنچا جس کے قریب ہی ایک پرائمری اسکول کے لیے کچھ کمرے بنائے گئے تھے۔ ان دنوں چھٹیاں تھیں۔ ان کمروں میں سے ایک میں مجھے آسانی سے رہائش مل گئی۔ دوسری رات میں نے عشاء کی نماز کے بعد شاہ صاحب کا بتایا ہوا عمل دھیان لگا کر مکمل کیا۔ شاہ صاحب نے بتایا تھا کہ اس کے بعد کسی وقت بھی مجھے اس مال کے بارے میں ضرور کوئی اشارہ ملے گا۔ اب میں کسی اشارے کا منتظر تھا۔ وہ رات ایسے ہی گزر گئی۔ دوسری رات آ گئی۔ اس رات کی گھٹن نے مجھے باہر لا کھڑا کیا۔ اس پولیس افسر کے سمجھانے کے انداز نے مجھے چونکا دیا تھا، کیونکہ وہ انداز تو میرا اپنا تھا۔ میں نے جب ان پر زیادہ غور کیا تو مجھے حیرت کا جھٹکا لگا۔ یہ تو اسی رات والی کارروائی تھی جس رات ہم چوروں کے پیچھے بھاگے تھے۔ وہ سارے واقعات میرے سامنے کسی فلم کی طرح چل رہے تھے اور میں انہیں دیکھنے میں گم تھا۔ کیا ان عملیات میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ ہمیں ہمارا ماضی بھی دکھا سکتے ہیں؟ میں اپنے آپ کو اب سپاہیوں کو ہدایت دیتے دیکھ رہا تھا کہ کیسے ان چوروں کو گھیرنا ہے۔ وہ منظر دیکھتے ہوئے میرے ذہن میں کوئی بات کھٹک رہی تھی۔ میں دماغ پر زور دینے لگا۔ آنکھیں بند کر کے وہ سارا منظر ذہن میں دہرایا تو کھٹکنے والی بات سامنے آ گئی۔ ہمیں 2 چور ملے تھے جو کہ پولیس مقابلے میں مارے گئے، لیکن اس منظر میں نے 3 چور دیکھے تھے۔ تیسرے چور کے پاس کوئی وزنی چیز بھی تھی۔ وزنی چیز یقیناً وہ چوری ہونے والا مال ہی تھا۔ میں نے سوچا، لیکن پھر وہ تیسرا چور کدھر گیا؟ یا اللہ، مجھے راستہ دکھا دے کہ وہ تیسرا چور کدھر گیا۔ میرے منہ سے آہستہ آہستہ نکل رہا تھا۔ ہم نے اس وقت اس پورے علاقے کو گھیر لیا تھا۔ تیسرا چور کہیں نہیں تھا۔ نہ تو وہ وہاں سے نکل سکا اور نہ ہی وہ اس علاقے میں تھا۔ تو پھر وہ چور گیا کہاں؟ اسے زمین نگل گئی یا آسمان کھا گیا؟ یہ سب سوچتے ہوئے میں نے سامنے دیکھا تو منظر بدل چکا تھا۔ اب میرے سامنے وہی ایک چور تھا جو سامان اٹھائے مشکل سے بھاگ رہا تھا۔ بھاگتے بھاگتے اچانک وہ غائب ہو گیا۔ میں اسی طرف غور سے دیکھتا رہا، لیکن اس کے بعد وہ پھر نظر نہ آیا۔ میں نے اندر سے ٹارچ اٹھائی اور اسی وقت اس طرف چل پڑا۔ بہت ڈھونڈنے کے بعد بھی مجھے وہاں سے کچھ نہ ملا۔ دوسری صبح میں شاہ صاحب کے پاس جا پہنچا اور انہیں ساری بات تفصیل سے بتائی۔ میری بات سنتے ہی وہ مراقبے میں چلے گئے۔ وہاں کوئی غار یا کنواں وغیرہ تو نہیں ہے؟ انہوں نے آنکھیں بند کیے مجھ سے پوچھا۔ نہیں شاہ صاحب، مجھے تو نظر… میں کہتے کہتے رک گیا۔ اس رات کی کارروائی میرے دماغ میں گھومنے لگی۔ یاد آیا شاہ صاحب، وہاں ایک کنواں تھا۔ میں نے خود اس رات دیکھا تھا، لیکن اس کے بعد مال تلاش کرتے ہوئے ہمیں وہ کنواں نظر نہیں آیا۔ اوہ، کیا یاد آ گیا اسد خان؟ شاہ صاحب نے میرے سر پر ہاتھ رکھ دیا۔ شاہ صاحب، اسی رات کے آخری پہر اس علاقے میں بہت زلزلہ آیا تھا۔ ہو سکتا ہے کہ کنواں پرانا ہو اور زلزلے کے جھٹکوں سے بند ہو گیا ہو۔ یقیناً ایسا ہی ہوا ہوگا۔ مجھے بھی زمین کے اندر کے اشارے مل رہے ہیں۔ شاہ صاحب نے آنکھیں کھول کر میری طرف دیکھا اور پھر کچھ دیر بعد میں ان سے اجازت لے کر واپس اسکول میں آ گیا۔ اس کے پاس کی آبادیوں میں جب میں نے معلومات کی تو مجھے پتہ چلا
کہ وہاں واقعی ایک کنواں تھا جو کہ کافی پرانا تھا۔ اس کے اندر کی دیواریں کمزور ہو چکی تھی، ان میں دراڑیں پڑی ہوئی تھی، جو کہ اسی رات جس رات ہم نے چوروں سے مقابلہ کر کے انہیں مارا تھا، زلزلے کے جھٹکے سے گر گیا۔ میں نے اس وقت اس طرف دھیان اس لیے نہیں دیا تھا کیونکہ مجھے چوروں کے تیسرے ساتھی کے بارے میں معلوم نہ تھا۔ میں نے باتوں باتوں میں ایک سیانے آدمی سے کنویں والی جگہ کی نشاندہی کرا لی اور پھر اس بیوہ کے پاس جا پہنچا جو کہ مجھ سے اس واقعے کے بعد بد دل سی تھی۔ اس کے کان تک بھی میرے بارے میں مال ہڑپ کرنے کی بات پہنچ چکی تھی، لیکن میں مطمئن تھا کیونکہ یہ ایک جھوٹی بات تھی۔ میں نے اس بیوہ کو تیسرے چور کے بارے میں نہیں بتایا، بلکہ میں نے اتنا کہا کہ مجھے شک ہے کہ ان چوروں نے وہ سارا مال اس کنویں میں پھینک دیا ہوگا۔ وہ بیوہ مجھ سے اکھڑی اکھڑی باتیں کرنے لگی، لیکن میں نے برداشت کیا۔ اسی وقت اس کی دونوں بیٹیاں بھی آ گئیں۔ میں نے اس کی بچیوں کے سامنے کنویں کو کھدوانے کی بات کی۔ بیوہ نے شور مچا دیا، خدا را آپ پہلے ہماری بات سن لیں، اس کے بعد جو آپ کا دل چاہے کریں۔ وہ کوئی بات سننے کو تیار نہ تھی، لیکن اس کی بچیاں پڑھی لکھی اور سمجھدار تھیں۔ انہوں نے ماں کو سمجھایا۔ میں نے ان سے کنواں کھدوانے کی بات کی اور ان سے کہا کہ اگر اس میں سے ان کا مال نکل آیا تو کھدائی کی مزدوری انہیں دینی پڑے گی، اور اگر نہ نکلا تو میں خود دے دوں گا۔ انہیں میری بات سمجھ آ گئی اور اچھی بھی لگی، وہ اس بات پر مان گئی۔ میں نے دوسرے دن شاہ صاحب سے دعا کروائی اور اللہ تعالیٰ کا نام لے کر کھدائی شروع کرا دی۔ 4 مزدور تھے جو کہ اس علاقے میں کنواں کھودنے کے ماہر تھے۔ پہلے دن 3 گز کے قریب گہرائی اور 2 گز قطر میں کھدائی ہوئی۔ دوسرے دن کا کام کچھ حوصلہ افزا تھا، ان مزدوروں نے اچھی خاصی کھدائی کر لی۔ کنویں کی گری ہوئی دیواروں کے پتھر اور اینٹیں اٹھانا مشکل تھا، لیکن وہ لوگ محنت سے لگے رہے۔ شام کو کھدائی بند کر کے وہ لوگ واپس اپنی بستی میں چلے گئے۔ میں عشاء کی نماز پڑھ کر شاہ صاحب کا بتایا ہوا ایک وظیفہ کرنے لگا، اور وظیفہ پڑھتے پڑھتے میں سو گیا۔ کھدائی کا تیسرا دن تھا، مزدور نہیں آئے۔ انتظار کرتے کرتے دوپہر ہو گئی اور میں سوچنے لگا کہ بستی میں جا کر ان کا پتہ کرنا چاہیے۔ یہ خیال آتے ہی میں بستی کی طرف چل پڑا۔ میں بستی میں پہنچا تو ایک بری خبر میرا انتظار کر رہی تھی۔ بستی کے باہر بہت سے لوگ جمع تھے اور ان کے درمیان 4 چارپائیاں رکھی تھیں جن کے اوپر ان چاروں مزدوروں کی لاشیں پڑی نظر آ رہی تھی، جن کی حالت دیکھ کر تو میرے حقیقت میں رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ چاروں کے جسم کے نظر آنے والے اعضاء پر کسی درندے کے پنجوں کے نشان تھے۔ مجھے ان چاروں کی اکٹھی موت پر تعجب اور دکھ ہو رہا تھا، جانے کیسے کسی درندے نے ان چاروں کو اکٹھے شکار کر لیا۔ میں بوجھل قدموں سے چلتا ہوا وہاں سے واپس آ گیا۔ اس کے بعد 2 دن ویسے ہی گزر گئے۔ تیسرے دن میں پھر اسی بستی میں مزدوروں کی تلاش کے لیے گیا تو کوئی آدمی میرے ساتھ آنے کو تیار نہ ہوا۔ پتہ نہیں انہیں کسی نے سختی سے منع کر دیا تھا، یا پھر پہلے والے مزدوروں کے دل دہلا دینے والے قتل سے وہ ڈر گئے تھے۔ جو بھی تھا، میں ان کے انکار سے بہت پریشان ہو گیا، کیونکہ اب کھدائی کے لیے مزدور شہر سے لانے پڑتے، اور جتنے دنوں تک وہ مال نہ ملتا ان کی رہائش اور کھانے وغیرہ کا بندوبست کرنا پڑتا۔ وہ دن بھی اسی سوچ میں کھدائی کے بغیر ہی گزر گیا۔ میں پریشان تو تھا لیکن زیادہ نہیں۔ اس رات بھی میں نے عشاء کی نماز کے بعد وظیفہ پڑھا اور پھر سو گیا۔ رات کا نہ جانے کون سا پہر تھا، مجھے لگا کہ کوئی مجھے آواز دے رہا ہو۔ میں اٹھ بیٹھا اور باہر کان لگا کر غور سے سننے لگا۔ واقعی مجھے کوئی بلا رہا تھا۔ میں اٹھ کر باہر نکل گیا۔ اس اسکول کی 4 دیواری نہ تھی، بلکہ کانٹے دار شاخوں سے ایک باڑ سی اس کے کمروں کے گرد بنا دی گئی تھی، اور اسی باڑ کے پاس کوئی پیٹ کیے کھڑا تھا۔ اس کا قد 6.5 فٹ سے نکلتا ہوا تھا۔ اس کی پیٹھ پر سر کے لمبے لمبے بال ہوا سے اڑ رہے تھے۔ چاند کی 11 تاریخ تھی اور چاندنی کی روشنی میں مجھے وہ منظر نظر آ رہا تھا۔ میں آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھا اور تھوڑا دور سے ہی کہا، کون ہو تم؟ جس پر اس نے پلٹ کر میری طرف دیکھا۔ الامان، میرے منہ سے اس کا چہرہ دیکھتے ہی نکلا۔ کالا سیاہ چہرہ، دانت زیادہ لمبے تو نہیں تھے لیکن ہونٹوں سے باہر تھے۔ اس کی آنکھیں اوپر چڑھی ہوئی تھی۔ پہلا جھٹکا تھوڑا شدید تھا، لیکن پھر میں نے اپنے آپ کو سنبھال لیا۔ وہ ادھر ہی کھڑی مجھے گھور رہی تھی۔ کون ہو تم اور کیا چاہتی ہو؟ میں نے قوی لہجے میں کہا۔ شاید شاہ صاحب کے وظیفے کا اثر تھا۔ میری بات کے جواب میں اس نے میری طرف دائیں ہاتھ کی انگلی اٹھائی اور پھر کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ اس کے کھلکھلانے سے اس کا سارا منہ جیسے کھل گیا اور دانت صاف نظر آنے لگے۔ وہ منظر دل دہلا دینے والا تھا۔ میں نے فوراً آنکھیں بند کر لی اور شاہ صاحب کے بتائے ہوئے وظیفے کا ورد کرنے لگا۔ چند لمحے بعد جب میں نے آنکھیں وا کر کے اس طرف دیکھا تو وہاں کوئی نہ تھا۔ میں جلدی سے واپس کمرے میں آ گیا۔ میرے جسم میں ہلکی ہلکی کپ کپی سی تاری تھی۔ میں اس مخلوق کے بارے میں سوچتے سوچتے سو گیا۔ صبح نماز فجر سے فارغ ہوتے ہی میں نے اسکول کے چوکیدار کو بتایا کہ میں شہر جا رہا ہوں مزدوروں کی تلاش میں، اور وہ میرے سامان کا خیال رکھے۔
میں اپنے خیال میں تیز تیز چلتا تقریباً 1 کلومیٹر کے فاصلے پر مین روڈ کی طرف جا رہا تھا۔ ایک موٹے تنے والے درخت کے پاس سے گزرتے ہوئے میرے سر پر جیسے قیامت ٹوٹ پڑی۔ کسی نے موٹے ڈنڈے سے بھرپور وار کیا تھا۔ اس کے بعد میں زمین پر گرتا چلا گیا۔ جب مجھے ہوش آیا تو میں لکڑی کی ایک کرسی پر رسیوں کی مدد سے بندھا پڑا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں رسیاں کھولنا شروع کرتا، کمرے کا دروازہ کھلا اور 2 آدمی اندر داخل ہوئے۔ میں نے فوراً سر ایک طرف رکھ کر آنکھیں بند کر لی۔ ارے اس کو تو ابھی تک ہوش نہیں آیا، کہیں مرمرا تو نہیں گیا؟ ایک باریک سی آواز سنائی دی۔ میں نے وار بھی تو زور سے کیا تھا، تھوڑی دیر میں سے ہوش آ جائے گا، دوسرے آدمی نے جواب دیا۔ پتہ نہیں سلو بھائی نے اسے کیوں زندہ رکھا ہے، ان چاروں کی طرح اسے بھی مار کر کسی درندے کے نام کر دیتا۔ پتلی آواز والے نے کہا تو مجھے جھٹکا سا لگا۔ تو ان چاروں مزدوروں کو ان لوگوں نے قتل کیا ہے؟ نہیں، اس آدمی سے اس مال کا پوچھنا ہے کہ واقعی اس کنویں والی جگہ پر وہ مال ہے یا بس حکومت یا اس عورت سے پیسہ بٹورنا چاہتا ہے، اور اگر واقعی حقیقت میں وہاں مال ہوا تو ہم نکالیں گے رات کو چپکے سے، دوسرے آدمی نے جواب دیا۔ وہ کسی سلو نامی آدمی کا انتظار کر رہے تھے جو کہ کہیں گیا ہوا تھا۔ کچھ دیر تک وہ نہ آیا تو وہ دونوں بھی کمرے سے نکل گئے۔ میں نے جلدی سے حرکت میں آنے کا سوچا اور رسیوں کو کھولنے کی کوشش کرنے لگا۔ چند منٹ کی کوشش کے بعد میں نے ایک گانٹھ تلاش کر کے کھول لی۔ اس کے بعد رسیوں سے نکلنا آسان ہو گیا۔ میں نے آزاد ہوتے ہی اٹھ کر کمرے کا جائزہ لیا۔ پچھلی دیوار پر ایک کھڑکی دیکھتے ہی میں ادھر لپکا اور احتیاط سے کھڑکی کھول کر باہر دیکھا۔ کھڑکی کے باہر کوئی گرل یا جالی وغیرہ نہ تھی۔ میں نے آہستہ سے باہر جھانک کر اپنے آپ کو تولا اور اگلے ہی لمحے میں کھڑکی سے باہر تھا۔ وہاں سے تیزی سے نکلتا ہوا مین روڈ تک پہنچا اور پھر سیدھا اپنے شہر، پہلے اپنے گھر، بیوی اور بیٹی سے ملا، غسل وغیرہ کیا، چند ضرورت کی چیزیں لی اور شاہ صاحب کے پاس جا پہنچا۔ شاہ صاحب مجھے دیکھتے ہی مسکرانے لگے۔ میں نے انہیں اب تک کی کارروائی بتائی۔ ساری بات سن کر انہوں نے کہا، اسد خان حوصلہ رکھو، تم بغیر کسی لالچ کے یہ نیک کام کرنے جا رہے ہو، ضرور اللہ تعالیٰ کی ذات تمہاری مدد کرے گی۔ اس کے بعد میں نے رات ڈراؤنی مخلوق والی بات بتائی تو وہ میری طرف غور سے دیکھنے لگے اور پھر کچھ سوچتے ہوئے بولے، اسد خان ان چیزوں سے نہ ڈرو، وہ تو ایک پرچھائی تھی۔ اب تم ان کے علاقے میں کام کر رہے ہو تو ان کی زندگی میں تھوڑا سا خلل پڑ رہا ہے، لیکن تم جو وظیفہ کر رہے ہو تو ایسی چیزیں تمہیں کچھ نہیں کہہ سکتی۔ میں وہاں سے واپس آنے لگا تو مجھے ایک خیال آیا جس کے بارے میں نے شاہ صاحب سے بھی مشورہ کیا۔ انہوں نے میری بات کو سراہا۔ پہلی فرصت میں نے اس علاقے کے تھانے میں سلو اور اس کے آدمیوں کے خلاف رپورٹ لکھوا دی۔ پھر ڈی ایس پی صاحب سے بات کر کے بیوہ کی چوری والا کیس اوپن کروا لیا۔ ڈی پی او صاحب شاہ صاحب کے معتقد نکلے تو پھر سارا کام آسان ہو گیا۔ مجھے پولیس پروٹیکشن مل گئی۔ 3 سپاہی اس وقت تک میرے ساتھ رہتے جب تک کہ کھدائی کے دوران مسروقہ مال نہ مل جاتا۔ اس دفعہ میں نے 4 کی بجائے 6 مزدور لیے اور پھر سے کھدائی شروع کر دی۔ پہلے ہی دن ہمیں کامیابی مل گئی۔ تیسرا چور ریگزین کے ایک مضبوط بیگ کے ساتھ کھدائی کے دوران ہمیں مل گیا۔ اب تو وہ ایک پنجر میں تبدیل ہو چکا تھا۔ وہ بیوہ عورت اور اس کی بچیاں بہت ہی خوش تھیں۔ میرا شکریہ بار بار ادا کر کے مجھے شرمندہ کر رہی تھی۔ جس دن مجھے کامیابی ملی اسی دن شاہ صاحب عمرے کے لیے چلے گئے۔ تیسرے چور کا جو پنجر ملا تھا اس کی شناخت بھی بعد میں ہو گئی۔ وہ اسی بیوہ کا سگا بھانجا تھا۔ اس ظالم نے اپنی خالہ کے گھر نقب لگوائی، لیکن قدرت نے اسے کامیاب کر کے بھی ناکام کر دیا۔ اس کی گمشدگی کی رپورٹ میرے ہی تھانے میں لکھی گئی تھی۔ چوری کے کچھ دن بعد میں بہت خوش تھا۔ ایک تو بیوہ کو اس کا حق مل گیا اور پھر ان دونوں بچیوں کی دھوم دھام سے شادی ہوئی، اور پھر یہ کہ تھانے میں مجھ پر جو الزام لگا تھا وہ تمام کا تمام جھوٹا ہو گیا تھا۔ ویسے ایمانداری سے جو روزی کمانے کا مزہ ہے وہ حرام میں نہیں، کیونکہ اس کا مجھے بھرپور یقین ہے۔ دوسرا خاص پراسرار قصہ۔ یہ ان دنوں کی بات ہے جب مجھے بخار ہو گیا تھا۔ جی ہاں، بخار، اور وہ بھی اپنی پوری قوت سے۔ ویسے آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کون سا بخار ہوا ہوگا۔ بخار 2 قسم کے ہوتے ہیں۔ ایک تو اصل بخار ہوتا ہے جس سے سر درد اور جسم کمزور ہو جاتا ہے۔ سر میں درد کے ساتھ جسم میں بھی درد ہوتا ہے، اور اگر ٹیمپریچر 105 سے اوپر تجاوز کر جائے تو انسان اگلے جہاں بھی کوچ فرما جاتا ہے۔ دوسری قسم کا بخار بھی کسی موت سے کم نہیں ہوتا، اسے عشق کا بخار کہتے ہیں۔ یہ بخار بڑے بڑوں کو زیر کر دیتا ہے۔ ایک زمانے میں مجھے بھی عشق کا بخار ہوا تھا۔ دل اور دماغ جیسے نازک عضلات اپنی خوبیوں سے فارغ ہو گئے تھے، اور صرف ایک پری چہرہ ہی میرے دماغ کے پنہا خانے پر نقش ہو گیا تھا۔ وہ پریزاد محبوبہ میرے محلے میں رہتی تھی۔ بس آنکھوں ہی آنکھوں میں دل لے اڑی۔ زمانہ طالب علمی کا تھا، دماغ اور دل میں رانائیاں سی بھری ہوئی تھی۔ اس کا نام سبیہہ تھا۔
وہ ہر روز صبح سویرے اسکول ٹائم میں گھر سے باہر نکلتی اور میں اس کے پیچھے قدم بہ قدم چلتا ہوا اسکول کے گیٹ تک جا پہنچتا۔ وہ نازک سی لڑکی ہر روز مجھے اپنے پیچھے پاتی تو ایک دن بول ہی پڑی، آپ ہر روز میرے پیچھے آتے ہیں، اس کی خاص وجہ؟ آواز دلکش اور پیاری سی تھی۔ میں نے دل پھینک عاشق کی طرح سیدھی بات کہہ ڈالی، آپ مجھے بہت اچھی لگتی ہیں، آپ بہت خوبصورت ہیں۔ مجھے ایک لمحے کو ایسا محسوس ہوا کہ ابھی وہ اپنی سینڈل اتارے گی اور مجھے زخمی کر ڈالے گی اور میرا عشق انجام کو پہنچ جائے گا، لیکن خلاف معمول نہیں بلکہ خلاف توقع اس نے ایک دلاویز مسکراہٹ اپنے خوبصورت ہونٹوں پر سجائی اور بولی، وہ تو ٹھیک ہے لیکن اس طرح پیچھے کرنا اچھا نہیں لگتا، آپ بھی اچھے ہیں لیکن پلیز اس طرح تعاقب کرنا مناسب نہیں۔ مختصر احوال یہی کہ ایک مدت تک عشق کی یہ کہانی چلتی رہی۔ ہم چھت کی منڈیر پر ملتے، موٹر سائیکل پر کئی دفعہ لانگ ڈرائیو بھی کی۔ وہ میرے پیچھے بیٹھ کر اپنی کوئل سی آواز میں پرانے زمانے کے کلاسیکل گانے سناتی تو دل پگھل سا جاتا۔ پھر بہار ختم ہوئی اور خزاں کا رنجیدہ موسم بھی آیا۔ وہ شام ایک عاشق کے لیے کسی موت سے کم نہ تھی۔ جی ہاں، سبیہا بیاہ کر چلی گئی۔ سبیہا شادی سے پہلے مجھے چاندنی رات میں ملنے آتی تھی۔ سبیہا کا رشتہ پرانے زمانے کے مطابق اپنے کزن سے بچپن میں ہوا تھا۔ سبیہا چلی گئی، ادھر میری زندگی اداس ہو گئی۔ میں اس چھت پر جاتا جہاں ہم دونوں روز ملتے تھے۔ چاندنی رات خالی خالی اور اداس سی لگتی تھی۔ چھوڑیے جی، میرے ساتھ آپ بھی رنجیدہ ہو رہے ہوں گے، آپ کو اصل کہانی کی طرف لے آتا ہوں۔ مجھے شدید بخار تھا۔ ڈاکٹر نے مکمل چیک اپ کے بعد دوا تجویز کی اور اپنی بھاری فیس مجھ سے اینٹھ لی۔ انسپکٹر کامران شدید بخار کے زیر اثر اپنے بستر پر بیٹھے دوائیوں کو سجائے سوچ رہا تھا کہ دن میں کون سی دوا لینی ہے اور رات میں کون سی دوا۔ میں یعنی انسپکٹر کامران عشق کے بخار میں مبتلا تھا اور بخار واقعی شدید قسم کا تھا۔ موسم بھی ٹھنڈا تھا اور میرا جسم بھی بری طرح تپ رہا تھا۔ میں اپنے کمرے میں موجود تھا، نقاہت عروج پر تھی۔ دوا استعمال کی تھی، کچھ افاقہ ہونے لگا تھا۔ شام ہونے لگی اور میرے کمرے کی کھڑکی سے شام کا منظر واضح ہونے لگا۔ ملازم شرفو میرے لیے چائے لے آیا تھا۔ میں شام کی چائے اور دوا پینے لگا تھا کہ اچانک ہی کال موصول ہوئی۔ وہ ایک اجنبی نمبر تھا۔ ہیلو، انسپکٹر کامران اسپیکنگ۔ سر، میں آصفہ بات کر رہی ہوں، نارتھ ایریا سے۔ خوبصورت آواز کی مالک لڑکی بول رہی تھی۔ جی فرمائیے، کس سلسلے میں فون کیا آپ نے؟ سر، ہمارے گھر میں ایک لاش پڑی ہے، آپ پلیز ہمارے گھر آئیں۔ بہت خوف محسوس ہو رہا ہے۔ لاش کے نام پر میں چونک اٹھا تھا۔ برائے مہربانی ایڈریس کنفرم کریں۔ دوسری طرف سے ایڈریس بتا دیا گیا۔ ٹھیک ہے محترمہ، آپ گھبرائیں نہیں، میں 10 منٹ میں پہنچتا ہوں۔ نارتھ ایریا برگر کلاس فیملی کا خوبصورت علاقہ تھا۔ میں بخار کے باوجود آصفہ کے گھر پہنچ گیا تھا۔ میرے ساتھ ASI حیدر زمان، کانسٹیبل حشمت نواز اور حوالدار سلامت خان تھے۔ لاش ایک خوبصورت لڑکی کی تھی۔ وہ عمر کے 20 سال گزر چکی تھی۔ لاش سے اندازہ لگایا جا سکتا تھا کہ گزشتہ رات ہی خون ہوا تھا۔ لڑکی نے سرخ لباس پہنا ہوا تھا۔ پیشانی خاصی چوڑی تھی اور بال بھی کافی لمبے تھے۔ ہاتھ بھی خوبصورت اور مخروطی تھے۔ لاش چھت کی سائڈ پر پڑی تھی۔ آصفہ اور اس کی والدہ چھت پر ہمارے ساتھ آئی تھی۔ میں نے تفتیش کا آغاز آصفہ سے کیا۔ کیا آپ اس کو جانتی ہیں؟ یہ زبیدہ ہے، ہمارے پڑوس میں رہتی تھی، آصفہ نے بتایا۔ عجیب جواب ملا تھا۔ کیا آپ نے اس کے والدین کو مطلع نہیں کیا؟ سر، ہم نے سب سے پہلے اس کے گھر ہی رابطہ کیا، لیکن اس کا گھر بند تھا، دروازے پر لاک لگا ہوا تھا، آصفہ نے بتایا۔ لیکن یہ آپ کی چھت پر کیا کر رہی تھی؟ یہی تو سمجھ نہیں آ رہی سر۔ میں نے چھتوں کا معائنہ کیا، وہاں قریب سارے گھروں کی چھتیں ایک دوسرے کے ساتھ ملی ہوئی تھی۔ اس کا گھر یعنی مرنے والی کا گھر آصفہ کے گھر سے 3 چھتوں کے فاصلے پر تھا۔ سوال یہ تھا کہ زبیدہ نامی مقتولہ آصفہ کی چھت تک پہنچی کیسے اور اس کی موت کیسے ہوئی؟ آپ نے اسے کس وقت دیکھا؟ سر، میں معمول کے مطابق چھت پر آئی، چھت پر کپڑے اتارنے کے لیے، تب میں نے زبیدہ کو دیکھا۔ تبھی مجھے لاش کے قریب ایک عجیب و غریب چیز ملی۔ وہ ایک لاکٹ تھا جس پر کھوپڑی بنی ہوئی تھی۔ لاکٹ سے سرخ روشنی خارج ہو رہی تھی۔ میں نے لاکٹ کو جیب میں رکھا اور اسپتال فون کیا تاکہ لاش کا پوسٹ مارٹم کرایا جا سکے۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ حیرت انگیز تھی۔ قتل کا وقت 2 بجے کا تھا۔ جسم میں خون نام کی کوئی چیز نہیں ملی تھی۔ رپورٹ لکھنے والے نے ایک چیز واضح لکھی تھی کہ جسم سے خون نکال لیا گیا تھا، البتہ خون کہاں سے نکالا گیا تھا جسم پر کوئی نشان نہیں ملا تھا۔ میرے ذہن میں ایک لمحے کو ویمپائر کا خیال آ گیا تھا۔ ویمپائر انسانی جسم سے خون چوس لیتے ہیں، البتہ ویمپائرز گردن کے قریب کاٹ لیتے ہیں اور سیر ہو کر خون پی کر انسان کو چھوڑ دیتے ہیں۔
लेकिन जुबैदा के जिस्म पर किसी भी किस्म का निशान मौजूद ना था। यानी ये किसी वैम्पायर का काम नहीं था। ड्रैकुला भी कुछ इस किस्म का हमला करते थे, लेकिन ये सब मगरबी दुनिया के किरदार थे। हमारे माशरे में इस किस्म का कुछ तस्वुर भी नहीं। वजह मौत भी खून की कमी लिखी गई थी। मामला गंभीर था। मैंने जुबैदा के वालिदैन से रब्ता करने की पूरी कोशिश की, लेकिन उनका कहीं पता न चला। मोहल्ले के चंद लोगों के साथ मिलकर नमाज जनाजा अदा करके जुबैदा को दफन कर दिया गया। वो लॉकेट हैरत अंगेज था। जो ही वो लॉकेट मेरी जेब में आया था, मुझे चक्कर से आने लगे थे। वो रात अंधेरी थी। जब मैं अपने कमरे में आया तो मैंने बेड पर एक सुर्ख मकड़ी को देखा, जो बेड पर बराजमान थी। यह हैरत अंगेज था कि सुर्ख मकड़ी मेरे कमरे में कैसे आ गई थी। सच पूछे तो मैंने सुर्ख मकड़ी पहली दफ़ा देखी थी, लेकिन वो भी अपने कमरे में, अपने ही बेड पर। मैं बेड के नज़दीक पहुंचा और मकड़ी पर गौर किया, लेकिन अगले ही लम्हे मकड़ी गुम थी। बेड खाली था, वहाँ मकड़ी मौजूद नहीं थी। वहाँ मकड़ी का वजूद मैंने खुद देखा था, लेकिन मेरे करीब आते ही मकड़ी गुम हो गई थी। वहम भी हो सकता था। मैंने कुछ दिन पहले ही मूवी देखी थी जिसमें मकड़ी पर रिसर्च किया गया था। हो सकता है सुर्ख मकड़ी का ख्याल अभी तक मेरे जहन में हो। मैंने दिमाग को अपने काबू में रखा और बेड पर सो गया। अगली सुबह हंगामा खेज थी। मेरी तबीयत काफ़ी बेहतर थी और मैंने दफ्तर की राह ली। दफ्तर में चंद लोग आए थे। वो 3 लोग थे और तीनों की कहानी अलग किस्म की थी। इंस्पेक्टर साहब, मेरी बेटी रात को अच्छी भली सोई थी, सुबह नहीं उठी। उसकी मौत हो गई थी साहब। यह मौत हमें कत्ल की वारदात लगती है। वो पुरानी बस्ती का रिहायशी अल्लाह रखा था। उसकी आंखों में आंसू थे। दूसरी कहानी भी ऐसी थी। वो साउथ एरिया का रिहायशी करामत हुसैन था, जिसकी बेटी रात को ठीक ठाक सोई थी, सुबह मौत हो गई थी। तीसरा आदमी अपनी बीवी की रिपोर्ट लेकर आया था। उसकी बीवी की मौत भी कुछ इसी तरह हुई थी। मैंने तीनों औरतों की लाशों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा और रिपोर्ट वही जो पहले वाली थी। तीनों औरतों का खून चूस लिया गया था। जर्द लाशें तमाम तैयारियों के बाद दफन कर दी गई। लॉकेट की खासियत आहिस्ता आहिस्ता मेरे सामने आने लगी थी। वो लॉकेट मेरी जेब में रहता था। मेरी छठीस खासी तेज़ हो गई थी। मुझे बहुत सी चीज़ें नज़र आने लगी थी। दीवार के पार और ज़मीन के नीचे तक की देखने के काबिल हो जाता था, लेकिन ऐसा एक मखसूस वक्त में होता था। बहरहाल अभी तक केस सिर्फ शुरू हुआ था। 4 कत्ल और इसी तरीके से हुए थे। केस को शुरू हुए काफ़ी दिन हो गए थे, लेकिन कुछ समझ नहीं आ रहा था कि केस कहाँ से शुरू करें। तफ्तीश का कोई सिरा नहीं मिल रहा था। लॉकेट का राज क्या था और कौन था इस कत्ल के पीछे? उसे कैफर किरदार तक पहुंचाना लाजमी था। उस वक्त मेरे सामने जुबैदा के बूढ़े वालिदैन बैठे हुए थे, जिनका बयान कुछ यूँ था। थानेदार साहब, हम 19 जनवरी की शब अपने गांव चले गए थे, क्योंकि हमारे एक करीबी रिश्तेदार की मौत हो गई थी। जुबैदा के FSC के इम्तिहानात हो रहे थे, इसलिए जुबैदा ने हमारे साथ गांव जाने से इनकार कर दिया। अलबत्ता उसके साथ इकलौती नौकरानी घर पर मौजूद रहती थी। रात 1 बजे उसका गुड नाइट मैसेज भी आया था। मैंने फ़ोन पर बात की, फिर अगले 2 दिन भी उससे बात होती रही थी। वो बिल्कुल ठीक थी और उसके इम्तिहान भी अच्छे हो रहे थे, लेकिन इधर आकर पता चला कि वो इस दुनिया में नहीं रही। हमें तो उसका आखिरी दीदार भी नसीब नहीं हुआ। जुबैदा का वालिद आपदीदा हो गया था। फिजा सोगवार हो गई थी। एक बाप का गम मैं अच्छी तरह समझ सकता था। वालिदैन के लिए औलाद बहुत अहम होती है। वालिदैन के लिए सबसे बड़ी कमज़ोरी औलाद ही होती है। मैंने उनके लिए पानी मंगवाया। वो कुछ संभला तो मैंने बात शुरू की। मोहतरम, आपकी बेटी की मौत 19 जनवरी की रात 2 बजे हुई थी। ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट है। मुझे हैरत है कि आपने अगले रोज़ तक कौन सी जुबैदा से बात की, हालांकि जुबैदा तो इस दुनिया में नहीं थी और आपके मुताबिक आपकी एक नौकरानी जुबैदा के साथ घर पर मौजूद रहती थी और 19 जनवरी की शब वो भी घर पर थी, लेकिन उसका कुछ अता पता नहीं। क्या आप मुझे उसके घर का विजिट करा सकते हैं? यही बातें तो हमें भी परेशान कर रही हैं। नौकरानी का कुछ अता पता नहीं, उसे घर पर होना चाहिए था। किसी मसले की सूरत में हमें मुत्तला करना चाहिए था। और फिर जब मेरी बेटी की मौत हुई तो किसी मोहल्ले वाले ने मुझे बताया तक नहीं। नौकरानी का नाम शबनम था। उसकी लाश बाथरूम से मिली थी। लाश गल सड़ चुकी थी और खासी बदबू फैली हुई थी। मैंने पूरे घर का जायजा लिया तो शबनम की लाश बाथरूम से बरामद हुई। हमने उसकी लाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल भेज दिया। रिपोर्ट आई तो नतीजा पहले वाला ही था। उसकी मौत 1:45 पर हुई थी और उसका खून भी निकाल लिया गया था। उसके जिस्म पर भी किसी भी किस्म का कोई निशान न था। यानी यह भी एक ही कातिल का काम था, जो सिर्फ खून का प्यासा था। जुबैदा की मौत से पहले उसने शबनम को कत्ल किया। गालिबन जुबैदा ने अपनी जान बचाने के लिए तेजी से दौड़ लगाई होगी
اور آخرکار قاتل نے اسے دبوچ لیا ہوگا اور پھر خون چوس لیا ہوگا۔ وہ جو بھی تھا بہت شفاف تھا۔ میں نے زبیدہ کی اسکول کا وزٹ کیا۔ پرنسپل نے حیرت انگیز بیان دیا، سر وہ صرف کل کے دن اسکول نہیں آئی، 20 اور 21 جنوری کو FSC پارٹ 2 کے فائنل امتحانات تھے اور 21 کو اس کا آخری پیپر تھا۔ وہ پیپر دینے آئی تھی، یہ اس کی حاضری لگی ہوئی ہے۔ کیا آپ جانتی ہیں کہ 19 جنوری کو اس کی موت ہو گئی تھی، جبکہ آپ کا بیان ہمیں الجھا رہا ہے؟ میں نے کہا، یہ کیسے ممکن ہے انسپیکٹر صاحب؟ میں نے خود اسے دیکھا تھا، 21 جنوری کی حاضری شیٹ پر اس کی حاضری اور اس کی مجھ سے سلام دعا بھی ہوئی۔ سر اگر آپ مزید تصدیق کرنا چاہتے ہیں تو آپ بورڈ سے اس کا حل شدہ پیپر چیک کر سکتے ہیں۔ مزید آپ کی تسلی کے لیے ہم کمرہ امتحان کا CCTV کیمرہ سے ریکارڈ شدہ ویڈیو بھی چلا سکتے ہیں۔ گڈ، آپ ویڈیو منگوائیں پلیز۔ ویڈیو چلائی گئی اور میری حیرت کی انتہا نہ رہی، کیونکہ زبیدہ واقعی موجود تھی۔ اس نے پوری ویڈیو میں پیپر حل کیا تھا۔ یہ کیسے ممکن تھا جبکہ وہ مر چکی تھی؟ کچھ اس طرح کا بیان زبیدہ کی دوست سائرہ کا بھی تھا۔ سر وہ میرے ساتھ گھر گئی تھی، اس کا پیپر اچھا ہوا تھا، ہم لوگوں نے رکشہ پکڑا اور راستے میں آئس کریم بھی کھائی تھی، لیکن وہ صرف کل نہیں آئی تھی۔ میں نے فون پر رابطہ کیا تو اس نے جواب نہیں دیا، حالانکہ کل ہمارا پریکٹیکل سیشن تھا۔ سائرہ نے کہا، مس سائرہ، آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ زبیدہ کی 19 جنوری کی رات 2 بجے موت ہو گئی تھی۔ ناممکن، یہ کیسے ممکن ہے سر، جبکہ ہم 21 جنوری کو اکٹھے گھر گئے تھے۔ میں تھانے پہنچا تو ایک نوجوان میرے انتظار میں بیٹھا نظر آیا۔ میں نے اسے اپنے دفتر میں بلایا۔ وہ ایک خوبصورت نوجوان تھا، عمر 25 سال کے قریب ہوگی، داڑھی مونچھوں سے آزاد، کلین شیو۔ سر، ایک گمشدگی کی رپورٹ لکھوانی ہے۔ جی ضرور، فرمائیے۔ سر، میری کزن زبیدہ پچھلے 3 دنوں سے گم ہے، ہر جگہ ڈھونڈا مگر کہیں نہیں ملی۔ جواب میں نے اسے مکمل تفصیل بتائی تو وہ آپ دیدہ ہو گیا۔ وہ آرمی آفیسر تھا اور راولپنڈی سے سیدھا تھانے میں آیا تھا۔ وہ زبیدہ سے پچھلے 3 دنوں سے رابطہ کر رہا تھا، لیکن رابطہ نہ ہوا تھا۔ احمد نامی آفیسر کچھ پریشان تھا۔ میں نے معاملے کی نوعیت بتائی اور یہ بھی بتایا کہ ابھی تک کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ قاتل کون ہے جس نے 5 عورتوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ میں نے تفتیش کا آغاز سائرہ سے شروع کرنے کا فیصلہ کیا۔ سائرہ نے مجھے کچھ اہم معلومات بھی فراہم کی تھی۔ سر، وہ بہت اچھی لڑکی تھی، ہنسمکھ، ہمدرد، لوگوں کے کام آنے والی، کبھی کسی کا دل نہیں دکھایا۔ اس کی موت کا ہمیں ابھی تک یقین نہیں آ رہا۔ سر، آخری دنوں میں وہ کچھ پریشان بھی تھی۔ کیا مطلب؟ کیسی پریشانی؟ میں نے پوچھا۔ سر، وہ ایک لڑکے سے پیار کرتی تھی۔ آپ مجھے پوری تفصیل بتائیں، ہو سکتا ہے کوئی اشارہ مل جائے۔ سر، وہ امجد نامی لڑکے سے پیار کرتی تھی اور امجد بھی اس پر جان چڑھکتا تھا۔ دونوں کا پیار بہت عروج پر تھا۔ ایک دن زبیدہ اور امجد کی ملاقات طے پائی۔ اس دن زبیدہ کی سالگرہ تھی۔ امجد نے زبیدہ کو ہوٹل میں پارٹی دی اور ایک تحفہ بھی دیا جو بہت قیمتی تھا۔ وہ تحفہ کیا تھا؟ انسپیکٹر صاحب، وہ ایک لاکٹ تھا جس میں سرخ نگینہ لگا ہوا تھا۔ اوہ اچھا، مزید کچھ بتا رہی تھی آپ؟ میں نے کہا۔ سر، اس سے ملاقات کے بعد زبیدہ اکثر کھوئی کھوئی رہتی تھی۔ وہ یہی کہتی تھی کہ کسی پر اعتماد مت کرو، چاہے کوئی بھی ہو، جتنا بھی اچھا انسان ہو۔ اس کی آنکھیں اکثر سوجی ہوئی ہوتی تھی، جیسے روتی رہی ہو۔ سر، ایک روز میں اس کے گھر گئی تھی، اس کی ڈائری پڑھی جہاں اس نے امجد کی گندی سوچ کا احوال لکھا ہوا تھا۔ امجد نے زبیدہ کی پارٹی والی رات زبیدہ سے دست درازی کی تھی۔ امجد نے لائٹ آف ہوتی اس کا ہاتھ پکڑ لیا تھا اور بوسو کنار کرنے لگا۔ پھر امجد نے اسے زیادتی کرنے کی کوشش کی۔ زبیدہ نے منع کیا تو امجد نے زبیدہ کو تھپڑ دے مارا۔ امجد نے زبیدہ کو ہوس کا نشانہ بنانا چاہا، لیکن زبیدہ نے جیسے تیسے وہاں سے راہ فرار اختیار کر لی۔ اس کے بعد زبیدہ کو مختلف قسم کی دھمکیاں ملتی رہتی تھیں، لیکن زبیدہ نے کبھی اس کو اس واقعے کے بارے میں نہیں بتایا۔ امجد کو تھانے لایا گیا۔ وہ ایک لاوالی سا بگڑا ہوا نوجوان تھا، بڑی سی مونچھیں۔ تمہارے خلاف کمپلین ہے۔ کس نے لکھوائی ہے سر؟ زبیدہ نامی لڑکی نے۔ وہ تو مر چکی ہے سر۔ تم کیسے جانتے ہو کہ وہ مر چکی ہے؟ سوری سر، میں نے سنا ہے، یہ واقعہ ہر جگہ پھیل چکا ہے۔ کون سا واقعہ؟ کہ زبیدہ کے ساتھ مزید 4 عورتوں کی موت ہوئی ہے اور سب کا خون چوسا گیا تھا، اور ان سب کے قاتل تم ہو۔ کیا مطلب سر؟ میں کسی کو قتل نہیں کر سکتا، آپ یقین کیجئے سر۔ میں نے زبیدہ سے پیار کیا تھا اور میں نے دست درازی بھی کی تھی، اور اس کے لیے زبیدہ سے معافی بھی مانگی تھی۔ میں خود شرمندہ تھا اور اب بھی ہوں۔ افسوس کہ اس سے معافی مانگ لیتا تو آج اتنی شرمندگی نہ ہوتی۔ وہ سر کھجا کر بول رہا تھا۔ مجھے لگا جیسے وہ سچ بول رہا تھا۔ لاکٹ کا کمال یہ بھی بتاؤں کہ جب تک وہ میری جیب میں موجود رہتا تھا
तब तक मुझे कोई धोखा ना दे सकता था, क्योंकि सामने वाले की सारी तफसील मेरे दिमाग में आ जाती थी। हत्ता कि सामने वाले का सच और झूठ भी वाजे हो जाता था। मेरी छठी हिस्स भी कमाल की तेज हो गई थी। उस वक्त अमजद नामी लड़का वाकई सच बोल रहा था। उसका लहजा वाकई सच्चा था। तुमने जुबैदा की सालगिरह पर उसे एक तोहफा दिया था, बता सकते हो वो क्या तोहफा था? सर, वो सीक्रेट लॉकेट था जो मैंने साउथ अफ्रीका से मंगवाया था, जो मैंने उसे बड़ी मोहब्बत से तोहफातन दिया था, अमजद ने बताया। मैंने लॉकेट निकाल कर उसे दिखाया। जी जी सर, यही वो तोहफा था जिसे अफ्रीका के लोग सीक्रेट लॉकेट कहते हैं। उनके मुताबिक ये लॉकेट अफ्रीका के रूहों के बादशाह जुनार्द के पास रहता था। वो एक ऐसा बादशाह था जो रूहों को अपने कब्जे में कर लेता था और फिर उनसे अपने मतलब के काम लेता। लेकिन मुझे इस लॉकेट में कुछ खास नज़र नहीं आया। ठीक है, तुम चाहो तो ये लॉकेट वापस रख सकते हो। नहीं सर, मुझे इससे जुबैदा की याद आएगी। अगर आपको इससे दिलचस्पी है तो आप इसे रख सकते हैं। दिलचस्पी तो नहीं, लेकिन ये कमाल की चीज़ है। बहरहाल शुक्रिया, ये मेरे बहुत काम आएगा। तुम जा सकते हो। वक्त पड़ने पर तुमसे दोबारा बात होगी। दिमागी तौर पर तैयार रहना, किसी भी वक्त तुम्हें थाने में बुलाया जा सकता है। वो सुर्ख जंगल था जिसके वस्त में कुछ लोग जमा थे। हालांकि वहाँ रात का मंजर था, लेकिन हर चीज़ सुर्ख रंग की थी। एक सुर्ख रंग का बादशाहनुमा आदमी नंग धड़ंग सा एक बड़ी सी कुर्सी पर मौजूद था। उसके सर पर ताज था, जबकि उसके दोनों तरफ दरबानों की लंबी कतार थी। उनके गलों में इंसानी हड्डियां माला की तरह बंधी हुई थी, जबकि उनके हाथों में इंसानी गोश्त के मुख्तलिफ आज़ा थे। थोड़े फासले पर दरख्तों के साथ 5 औरतें बंधी हुई नजर आ रही थी। वो हर किस्म के कपड़ों से आज़ाद थी और उनकी गर्दन एक तरफ ढलकी हुई थी। गालिबन वो बेहोश थी। दरमियान में आग जली हुई थी और उसके ऊपर लोहे का बड़ा सा कड़ा चढ़ा हुआ था। लाइन में से 1-2 आदमी तेजी से बंधी हुई औरतों की तरफ बढ़े और एक औरत को रस्सी से आज़ाद किया। मैंने गौर से देखा, वो जुबैदा थी जो बेहोश थी। नंगे आदमियों ने जुबैदा को रस्सियों से आज़ाद किया और उसे उठाकर गर्म कड़ाह में डाल दिया। दोनों आदमियों ने ज़मीन पर पड़े बड़े नेज़े उठाए और कड़ाह में पड़ी बेहोश जुबैदा की गर्दन पर मार दिया। गर्दन कट गई और खून का फव्वारा फूट पड़ा। फिर एकदम सारे लोग झपट पड़े और जुबैदा का खून पीने लगे। मैं ख्वाब से उठ बैठा। रात के 3 बज चुके थे। ख्वाब डरावना था। मैंने पानी पिया और उस केस के बारे में सोचना शुरू कर दिया। 5 दिन हो गए थे, लेकिन अभी तक कोई पेशरफ्त नहीं हुई थी। कोई सिरा नजर नहीं आ रहा था। इस दौरान एक और इस किस्म का कत्ल हो गया। इस दफ़ा आसफा नामी लड़की मौत का शिकार बनी थी। ये वही लड़की थी जिसने मुझे जुबैदा की मौत की इत्तला दी थी। आसफा का खून भी चूस लिया गया था। उसकी मौत की वजह भी यही लिखी गई। मौत 2 बजे हुई थी। आसफा की लाश उसके कमरे में थी। मैंने उसके बेड के नज़दीक सुर्ख मकड़ी को देखा, जो मेरे नज़दीक जाते ही गुम हो गई थी। यही सुर्ख मकड़ी मेरे अपने कमरे में भी पाई गई थी। अजीब सूरत हाल थी। मकड़ी भी अजीब किस्म की थी। पता नहीं क्या राज था। मेरा दिमाग तो माफ हो गया था। गुज़िश्ता रात वाले ख्वाब ने भी कुछ मेरा दिमाग हिला दिया था। मकड़ी का आसफा की मौत से अगर कोई ताल्लुक होता तो ज़रूर जाहिर होता। आसफा के जिस्म में मकड़ी का जहर पाया जाता या कोई और ताल्लुक, लेकिन यहाँ इस किस्म का कोई ताल्लुक न था। तो मकड़ी आसफा के कमरे में क्या कर रही थी? सर, ये केस तो हल होने में ही नहीं आ रहा, एएसआई ने कहा। हल होने का सवाल ही पैदा नहीं होता, बशर्ते कि हमें इसका कोई सिरा नज़र ना आए। उलझा हुआ केस ज़रूर है, लेकिन हल ज़रूर हो जाएगा। हमें सिर्फ हिम्मत से काम लेना है, मैंने कहा। सर, ये कोई मावराई चक्कर महसूस होता है। लॉकेट का ताल्लुक भी अफ्रीका से है। अफ्रीकी लोग बदरूहों पर यकीन रखते हैं। हो सकता है ये किसी बदरूह का काम हो, एएसआई बोला। मुमकिन है, लेकिन लॉकेट का उन तमाम अमवात से क्या ताल्लुक हो सकता है? ताल्लुक इसलिए हो सकता है कि आपको जिस किस्म के ख्वाब आना शुरू हो गए हैं वो अजीब व गरीब हैं। ख़ास तौर पर आपने जो खूनी ख्वाब सुनाया था, हो सकता है ये लॉकेट ही असल फसाद की जड़ हो। मुमकिन तो है, लेकिन ख्वाब में सिर्फ खून का अंसर वाज़े था। वो लोग जुबैदा का खून पी रहे थे। अगर लॉकेट का मसला होता तो अमजद और मैं इस चक्कर में मारे जाते, और ख्वाब में वो लोग मुझसे लॉकेट के बारे में ज़रूर बात करते, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। देखो, ये लॉकेट मेरे हवाले कर दो, वरना तुम मारे जाओगे, अमजद ने मुझे पिस्तौल दिखाते हुए कहा। हैरत है तुम पर, तुम खुद ही मुझे लॉकेट गिफ्ट के तौर पर दे गए थे। मैंने उस दिन भी तुम्हें लॉकेट देने की कोशिश की थी, लेकिन तुमने मुझे गिफ्ट कर दिया था। तब और बात थी, अब मुझे इसकी ज़रूरत है। तुम लॉकेट मुझे वापस लौटाओ, वो घुराते हुए बोला। अगर वापस ना करूं तो, मैंने कहा, तुम मेरे हाथों बेमौत मारे जाओगे। मुझे अफसोस होगा कि एक ईमानदार अफसर मारा गया है। ठीक है, तुम अपना शौक पूरा कर लो, मैंने कहा। ठीक है, फिर मरने के लिए तैयार हो जाओ।
अगले लम्हे अमजद ने गोली चला दी जो मेरे सीने में लगी थी, और मैं उसी वक्त ख्वाब से उठ बैठा था। मेरे जिस्म से खून बहने लगा था और ऐन दिल के मकाम पर सुराख हो गया था, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर मुझे तकलीफ का एहसास ना हुआ। ये हकीकत थी या ख्वाब? खून काफ़ी तेज़ी से बहने लगा था। मैंने अपना हाथ खून बहने वाली जगह पर रखा और फर्स्ट एड बॉक्स खोलकर बैंडेज करने लगा। यह खासा मुश्किल काम था जो मैंने अपने हाथों से अंजाम दिया। तकलीफ का एहसास ना होने के बराबर था, इसलिए खून खासा बह चुका था, जो कि पट्टी के बाद रुक गया था। मैंने अपनी खुफिया दराज खोली जहां मैं लॉकेट रखता था। वहां से लॉकेट गायब था। यह केस गंभीर सूरत हाल इख्तियार कर चुका था। 6 कत्ल एक ही किस्म के, और अब लॉकेट भी गुम हो चुका था। अगली सुबह मैंने अपने आप को तंदुरुस्त पाया। हैरत अंगेज तौर पर मेरे जिस्म पर किसी गोली का निशान न था, गोया वो एक ख्वाब ही था। अलबत्ता एक चीज़ जो हकीकत थी वो लॉकेट की गुमशुदगी थी। लॉकेट वाकई गुम हो चुका था। मैंने अगली सुबह अमजद के घर का रुख किया। वहाँ एक अलग किस्म की कहानी मेरा इंतज़ार कर रही थी। अमजद की मौत हो गई थी। उसके वालिद ने मुझे अपनी मुख्तसर कहानी सुनाई तो अपनी आंखों पर यकीन ही ना आया। कुदरत मेरा इम्तिहान ले रही थी। वाक़यात अजीबोगरीब सूरत हाल इख्तियार कर चुके थे। अगर अमजद की पिछले हफ्ते मौत हो गई थी तो 2 दिन पहले मुझे थाने मिलने कौन आया था? यह केस मज़ीद उलझता जा रहा था। लोग मरते जा रहे थे और मैं मजबूरी से ये सब देखता जा रहा था। कुछ करना चाहता था लेकिन कर ना पा रहा था। मैंने अपने बेड के ऊपर सुर्ख मकड़ी की बहुत तस्वीरें बनाई थी, लेकिन एक भी तस्वीर ना बनी। अलबत्ता मेरे करीब जाते ही मकड़ी गुम हो गई थी। मकड़ी एक दफ़ा फिर गायब हो गई थी। न जाने ये मकड़ी कहाँ से इधर आई थी और मेरे बेड पर ही क्यों बराजमान हुई थी। उस रात अजीब मामला हुआ। मैं इस केस के बारे में सोच ही रहा था कि मेरे कमरे की डोरबेल बजी। मैंने वक्त देखा, रात के 11 बज चुके थे। मैंने दरवाज़ा खोला तो ऐसे लगा जैसे एक साया अंदर दाखिल हुआ हो। एक गैबी आवाज़ सुनाई दी, दरवाज़ा बंद कर दो इंस्पेक्टर और बेड पर बैठ जाओ। वो निस्वानी आवाज़ थी। आवाज़ तो थी मगर आवाज़ वाली कहीं नज़र ना आई। मैंने दरवाज़ा बंद कर दिया और आराम से बेड पर बैठ गया। इंस्पेक्टर साहब, आपको बहुत तंग किया, इसके लिए माजरत। तुम कौन हो और क्या चाहती हो? मैं एक बदरू हूँ। मुझे मकड़ी बनने का शौक था। आपसे इश्क करती थी, आपके बेड पर बैठी रहती थी, लेकिन जब आप करीब आते तो मेरा दिल धड़कने लगता, तो मैं अपने आप को छुपा देती। वो बोली, तुम तफसील से बताओ, कौन हो तुम? मैंने पूछा। मेरा नाम जरताशा है। मुझे बचपन से ही मकड़ियों से लगाव था। मैंने मकड़ियों पर रिसर्च की। फिर मुझे ज़माना तालिबे इल्मी में एक ऐसा इंसान मिला जो मुझे मकड़ी बना सकता था, लेकिन उसके लिए मुझे कुछ जिंदा इंसानों का खून चाहिए था। मैंने 5 जिंदा लड़कियों का खून चूसा। मेरे अंदर ताकत आ गई। फिर मैंने मौत को गले लगा लिया और मौत के बाद मेरे काबिल उस्ताद ने मुझे मकड़ी बना दिया। मैंने आपको देखा था एक तकरीब में जब मैं जिंदा थी, तभी से आपकी दीवानी हो गई थी। मैं हर रोज़ यहाँ आती थी और आपके बेड पर सुरूर हासिल करती। वो बोली, लानत है तुम पर। सिर्फ मकड़ी बनने की ख्वाहिश पूरी करने के लिए तुमने 5 जिंदा इंसानों को मौत के मुंह में डाल दिया। मैंने धाड़ कर कहा, मेरे महबूब, आप तो इस तरह ना कहें। वो बोली, खबरदार जो तुमने मुझे अपना महबूब कहा। क्या कसूर था उन मासूम लड़कियों का जिन्हें तुमने मौत के मुंह में डाल दिया? मैं बोला, आप हैरान होंगे ना कि जुबैदा की मौत 19 जनवरी को हुई और वो 2 दिन तक अपने वालिदैन से बात करती रही, हत्ता के कॉलेज में पेपर देने भी गई तो वो मैं थी। मैंने अमजद बनकर आपसे मुलाकात की। मैं अमर हूँ, जिस शक्ल में चाहूँ आ सकती हूँ। वो कहकहा लगा कर बोली, तुम मरने के काबिल हो लानत की मारी। लानत है तुम्हारी जिंदगी और मौत पर। मैंने फौरन एक बोतल उठा ली और चंद खास अल्फाज पढ़े जो मुझे कभी फरमान अली शाह साहब ने बताए थे किसी बदरू या आसेब को कैद करने के लिए। मैंने सिर्फ 3 दफ़ा पढ़ा तो जरताशा की बदरू बोतल के अंदर समा गई। मैंने ढक्कन बंद कर दिया। गंदी बदरू अब बोतल में हमेशा के लिए कैद होकर रह गई थी। यह मेरी बहुत बड़ी कामयाबी थी। लॉकेट गुम हो चुका था। गालिबन जरताशा ने ही कहीं छुपा दिया था। एक अरसा गुजर गया, लेकिन फिर कभी कोई मौत इस तरह ना हुई कि उसका खून चूस लिया गया हो। जिन लोगों की बेटियां मारी गई थी वो आज तक अपनी बेटियों को याद करते हैं, लेकिन उनके पास सिर्फ सब्र के अलावा कुछ नहीं। जरताशा आज भी कैद है। बदरू को कैद करना भी आसान नहीं होता और वो कैद ही रहेगी, क्योंकि उसे आज़ाद करना जुल्म ही होगा। कहानी के आखिर में आपकी गुजारिशात पर आपके नाम। पहला नाम है साइमा पठान साहिबा, रामपुर यूपी से। जावेद खान साहब फतेहपुर से। मोहम्मद मुबशिर साहब यूएई ताल्लुक़ इंडिया से है। मोहम्मद कामिल साहब हैं दिल्ली से। नजम साहब हैं, शहर का नाम नहीं लिखा, पाकिस्तान से हैं। सलमान शेख दाऊद साहब गुजरात से। और नौशाद अली मंसूरी साहब हैं सऊदी अरेबिया से। आपके प्यार भरे कमेंट्स का बेहद शुक्रिया। कहानी को दोस्तों के साथ लाइक शेयर कीजिएगा
کامنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کیجیے گا، اور چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجیے۔ شکریہ۔